अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं प्यारे बच्चों? ठीक है आप लोग इंशाल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाल्लाह सभी लोग ठीक ठाक हैं। जज़ाकल्लाह। सलामत रहिए सारे बच्चे। तो आप लोग का जो लेसन है वो 258 तक पहुंच चुका है माशाल्लाह। और दूसरी बात यह है कि जैसे जो आज का दिन है वो तो तिलावत आप लोग करेंगे ना। आज तो आप लोग का तिलावत का दिन है, तो आज वहाँ से नहीं, जहाँ से आप लोग कहेंगे इंशाल्लाह ताला वहाँ से आप लोग खुद अपनी जगह से पढ़ेंगे। आज कौन दिन है? मंडे है ना आज तो। ठीक है, मंडे को यही था कि आप लोग जहाँ से तैयारी करके आएंगे इंशाल्लाह ताला वहाँ से ही पढ़ेंगे। लेकिन मैं ये चाह रहा था कि कुछ चीज़ें जो है वो आप लोग को थोड़ा थोड़ा सा इसमें बताता रहूं, यानी इस क्लास में आज का दिन जो है थोड़ा सा मैं बताऊं, फिर आप लोग इंशाल्लाह ताला तिलावत भी फरमाएंगी। ठीक है ना? क्योंकि जो चीज़ अब आप लोग माशाल्लाह इस लेवल के लास्ट हिस्से में हैं, और हमारे जो है वो पुराने स्टूडेंट ओल्ड स्टूडेंट में हो चुके हैं। सीनियर ओल्ड नहीं, ठीक है कहना, मतलब सीनियर सीनियर स्टूडेंट में आप लोग हैं। ठीक है, तो अब आप लोगों की हाँ बोलिए बेटा। इस मदरसे में कितने लेवल्स होते हैं? इस मदरसे में अभी तो बेटा 12 लेवल तक हैं, लेकिन जो यानी जो बड़े लोगों का है ना, बड़े लोगों का 3 महीने का एक लेवल होता है, उनका 12 लेवल तक होता है। लेकिन आप लोगों का इंशाअल्लाह ताला यानी हो सकता है कि 5 लेवल, 6 महीने का चला तो 5 लेवल हो सकता है। यानी 2-2.5 साल जो लोग यहाँ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, वो यानी हमारे जो 5 लेवल हैं 6 महीने के, अगर वो पूरा कर लेते हैं तो उसमें इंशाअल्लाह ताला नहजुल बलागा, सैफ सज्जादिया, और इस तरह से कुरान की थोड़ी तफसीर और थोड़ा तर्जुमे कुरान, यानी एक जो जितनी आशनाई होना चाहिए एक शिया को के बच्चे को और एक मुसलमान बच्चे को, जितनी दीन कम से कम मालूम होना चाहिए, बिना मदरसे में गए आप लोग घर बैठे हुए उतना हासिल कर लेंगे जितना लोग आमतौर पर मदरसे में भी जाकर हासिल नहीं कर पाते। क्योंकि मदरसे में देखिए कोई भी घोल के नहीं पिलाता है, खुद पीना पड़ता है ना, मेहनत करना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है। तो बहुत सी जगह पर लोग टाइम तो अपना काट लेते हैं लेकिन वहां से हासिल नहीं कर पाते। यानी जब मुआशरे में जाते हैं, देखो हम फर्क क्या है, हम लोग के यहाँ में फर्क ये है कि सिर्फ पढ़ाया नहीं जाता है, यानी बच्चों के अंदर वो चीज आनी चाहिए, वो बातें आ जाना चाहिए, वो चीज। यानी अगर कुरान पढ़े तो कुरान सही पढ़ने आना चाहिए, नहीं कि एक आदमी बैठे पढ़ाते चले जा रहे हैं, कहीं गलत हो रहा है, उसको सही होना चाहिए। इसी तरह से इंशाल्लाह ताला आप लोगों को यानी इस तरह से कोशिश है ले जाने की कि जो आम मालूमात है दीन की वो सब आप लोगों के पास हाजिर है इंशाल्लाह। अभी चूंकि छोटे बच्चे हैं तो उसी हिसाब से धीरे धीरे सब आगे बढ़ेगा। आज जो हम बताना चाहते हैं वो ये बताना चाहते हैं कि आज से हम आप लोग का हुरूफ के जो मखारिज हैं, मखरज, वो बताएंगे कि कौन सा हर्फ कहाँ से अदा होता है। ठीक है, तैयार है सब लोग? जी मौलाना साहब। हाँ, जी मौलाना साहब। हुरूफ के मखारिज में जो चीज़, पहले हम कुछ चीज़ें आपको अलग से बताएंगे, उसके बाद आप लोग समझिएगा, तब समझ पाएगा कि हुरूफ के मखारिज में जब हम बातें बताएंगे तो वो चीज़ें कैसे अदा की जाएंगी और कैसे किया जाएगा उसे, उन चीज़ों को आप लोग समझेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमने आप लोगों को कभी बताया होगा कि एक चीज़ होती है अरबी में जिसे कहते हैं तफखीम। क्या बोलते हैं बच्चों? तफखीम। ठीक। और एक चीज अभी मैं बताता हूँ सब आराम से एकदम, मैं सिर्फ ये इशारे के लिए लिख रहा हूँ क्योंकि इसमें उतनी अच्छी राइटिंग बनाकर लिखा नहीं जा सकता। और एक चीज ये होती है तरकीक, जो आप ठीक कौन पढ़ पा रहा है? ये ऊपर क्या लिखा है? तफकीन। तफकीन। तफखीम। तफकीम। तफकीम। शिरीन फातिमा समझ में आ गया बेटा क्या लिखा है? तफकीम और तरकीक। तफखीम। और ये क्या लिखा है? तरकीक। वेरी तरकीक। गुड। हाँ, तरकीक। तफखीम और तरकीक ये तजवीद में जो है इसका बहुत ज्यादा असर है। तफखीम कहते हैं मोटा अदा करना,
حرف کو موٹا ادا کرنا، گاڑھا ادا کرنا، او کے ساتھ ادا کرنا. اور ترقیق کہتے ہیں پتلا ادا کرنے کو. کیا بولتے ہیں کاہے کو؟ ترقیق، پتلا ادا، یعنی اے کی آواز میں نکالنا، جیسے ابھی ہم بتائیں گے آپ لوگوں کو. صرف ابھی اتنا سمجھیں کہ تفخیم کہتے ہیں حروف کو موٹا ادا کرنا، اور ترقیق کہتے ہیں حرف کو پتلا ادا کرنا. جیسے کیا؟ مثلا جیسے ہم کہتے ہیں سلام، سین کو ہم پتلا ادا کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ سلام. ٹھیک ہے، سلامن سے سلامہ، مثلا اگر ہم کہتے ہیں سلام، یہ پورا پتلا ہے، یہ سلام. ایسے جب پتلا ادا کرتے نا تو جو ہمارے منہ کا شیپ ہوتا ہے وہ لیفٹ اینڈ رائٹ میں چلا جاتا ہے، اے کر کے یوں ہے. سلام یہ. تو ترقیق سمجھ میں آیا؟ حرف کو کیا کرنا؟ پتلا ادا کرنا. پتلا ادا کرنا. حرف کو پتلا ادا کرنا، یہ کہتے ہیں ترقیق. اور تفخیم کیا ہے ہوتا ہے بچوں؟ تفخیم کہتے ہیں موٹا ادا کرنے کو، موٹا ادا کرنا. ٹھیک، حرف کو موٹا ادا کرنا. یہ کیا ہے؟ جیسے ہم کہیں صالحین، کیا کہیں ہم؟ جیسے سواد موٹا ادا ہوتا ہے، سواد. ٹھیک ہے، تو ہم کہتے ہیں صالحین. کچھ دیکھیے، کچھ ہم دونوں، اب دونوں کو ہم بولتے ہیں. ٹھیک ہے، ان میں ایک موٹا اور ایک پتلا ہے. سلام، سلام. اور ایک مرتبہ ہم بولتے ہیں صالحین، صالحین، صالحین. سلام، سالمین، سالمین، صالحین، سالمین. کچھ پتا چلا؟ لگ رہا ہے کچھ کہ کچھ موٹا پتلا ادا کیا جا رہا ہے کہ نہیں؟ جی مولانا صاحب. ٹھیک ہے، اس چیز کا اثر بہت زیادہ ہے تجوید میں، بہت زیادہ، موٹا ادا کرنے کا اور پتلا ادا کرنے کا. ٹھیک ہے، اس چیز پر انشاءاللہ آپ توجہ رکھیے گا. تو اب ہم نے جب یہ بات بتا دی آپ کو، تو اب یہاں سے ہم آج آپ لوگوں کو صرف 2 حرفوں کے بارے میں بتائیں گے. وہ 2 حرف کون کون سے ہیں؟ وہ 2 حرف ہے. ایک حرف ہے تے کا. ٹھیک، یہ کیا ہے لکھا؟ حرف تا. ٹھیک ہے، حرف تا کیسے پڑھنا ہے. اور ایک جو دوسرا ہے وہ ہے حرف تو، یہ والا تو. ٹھیک، اس لیے ہم نے وہیں لے جا کے لکھا ہے تاکہ آپ لوگ کو یہ تھوڑا سا اشارہ مل جائے کہ دونوں میں کیا فرق. ہاں بیٹا، جی مولانا صاحب. ٹھیک ہے، تو یہ اشارہ یہ ہے کہ اس تو کو ہم نے لکھا ہے تفخیم کی جگہ پر، اور اس تا کو ہم نے لکھا ہے کس جگہ پہ بچوں؟ ترقیق کی جگہ پر. تو یہاں سے آپ لوگوں کو یہ سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ کسے پتلا ادا کیا جائے گا اور کسے موٹا ادا کیا جائے گا. یہ اس تا کو کیا کیا جائے گا؟ اس تا کو ہلکا ادا کیا جائے گا، پتلا پتلا، یعنی ترقیق، یعنی ترقیق کیا جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ ترقیق کیا جائے گا. اچھا، اس تا کو کیسے ادا کیا جائے گا؟ تفخیم. تفخیم یعنی تفخیم، یعنی کیا؟ یعنی موٹا ادا کیا جائے گا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ علیزہ فاطمہ، بات سمجھ میں آ رہی ہے بیٹا؟ ہاں، جس کی سمجھ میں نہ آئے فوراً پوچھے گا. رضا فاطمہ، منتشا. ہاں بیٹا، کون سے ایسے لیٹرز ہیں عربک میں
जैसे हम लोग को तफकीम करके अदा करना चाहिए, तरक्की करके अदा कर। वही बताएंगे ना कि किसे हमें तरकीक करना है और किसे हमको तफखीम करना है। ठीक है, देखिए उर्दू में तो कोई फर्क नहीं रखा जाता, चाहे वो ते बोले चाहे तो बोले, कोई फर्क है? फर्क नहीं, खाली कहते ते है तो है, तलफ्फुज एक ही जैसा है, चाहे आप मुस्तकीमा कहें चाहे सिरातल कहें। उर्दू वाले बोलेंगे ए दिन सिरातल मुस्तकीम, न इस ते में कुछ फर्क, न उस तो में कोई फर्क, लेकिन अरबी में फर्क, हर साउंड में कुछ ना कुछ फर्क है। ठीक है, फर्क कहां पर आएगा? अरबी में 10 हरूफ हैं कि जो उर्दू से अलग हैं। कितने हरूफ हैं बच्चों? 10 हैं। ठीक है, हम एक एक करके सब बताएंगे कि कहां पर कौन से हर्फ में क्या फर्क है, कैसे आपको अदा करना है। और ये जो समझ जाएगा, ये समझ लिए कि उसका कुरान भी सही हो जाएगा, उसकी नमाज भी सही रहेगी, और इंशाअल्लाह ताला उसकी तिलावत और तजवीद भी जबरदस्त रहेगी। अब रही बात ये कि ते, हाँ तो अब उर्दू में ते और तो का की आवाज एक निकलती है, लेकिन अरबी में फर्क ये है कि ते को पतला अदा करेंगे और तो को कैसे अदा करेंगे बच्चों? मोटा अदा किया जाएगा। किसी भी हर्फ को पतला और मोटा अदा करने की पहचान क्या है, अलामत क्या है, कैसे करना है, चलिए आज ये सब चीजें बता देता हूं मैं आप लोगों को। ठीक है ना? अच्छा है ना? ये सब सही है, समझ में आ रहा है सब इंशाल्लाह? थोड़ा समय और बताता हूं ये कि जब हम पतला अदा करते हैं तो हमारे जो मुंह का शेप है वो लेफ्ट एंड राइट में जाता है, आ की आवाज आती है। समझ में आ रहा है। हाँ, आ की आवाज आती है और मुंह में हवा नहीं रहती। ए ए सलाम तालीम ता। और इसी तरह से मसलन मुस्त मुस्तकीम मुस्त, ठीक है, त। और लेकिन जब हम मोटा अदा करते हैं तो हमारे मुंह में हवा भरी रहती है, ओ, और साउंड ओ की तरह निकलता है। और हमारा अभी तक जो मुंह लेफ्ट एंड राइट में जा रहा था वो अब ऊपर और नीचे जाएगा, ऐसे चलेगा, आ की तरह से, आ जैसे डांटने वाले की शक्ल होती है ना, डो ओ नशवा जी बोला। नशवा है गुस्सा। तो ये ओ की आवाज जो निकलेगी, ओ ये रहेगा, इसको ये मोटा हो जाएगा। जैसे अब हम ऊपर जैसे तो है, इसको कहते हैं एहदीना सिरातल तल तो, तो पहले ते को, मोटा हाँ त, एक है त, एक है तो, त तफखीम में तो, पढ़ेंगे। त तो, मुस्त मुस्तकीम मुस्तकीम, लेकिन तरकीब। हाँ लेकिन सिरातल सिरातल तफखीम। सिरातल। सबकी समझ में आया ये तफखीम और तरकीक का मतलब क्या हुआ बच्चों? जी मौलाना साहब। हाँ जी माशाल्लाह। मौलाना तो साहब। ये है तफखीम और तरकीक का मतलब कि कहाँ पर कैसे आपको तफखीम करना है और तरकीक करना है, मोटा पढ़ना है या पतला पढ़ना है इंशाअल्लाह ताला। इसके हिसाब से अब आइंदा जब हम लोग तिलावत करेंगे तो उसी एतबार से करेंगे। अब हम चलते हैं थोड़ा सा कुरान करीम के अंदर और वहां पर देखते हैं कि हम किस तरह से ते को और तो को पढ़ते हैं। तो उसके लिए भी हम बहुत अंदर नहीं, सीधे चले जाते हैं सूरह फातिहातुल किताब में, और यहाँ पे देखते हैं कि ते और तो कहाँ पर आया है। अभी उन्होंने मिसाल दिया उसी के एतबार से, जैसे यहाँ पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये सब पढ़ते चले जाएं आप आती हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन नस्तईन ताईन, ठीक है ना? लेकिन जब आप जी। इस तो पर आएंगी तो आप पढ़ेंगी इहदीना तो सिरातल तल तो मुस्तकीम, हाँ तो तो सिरातल लजीना सिरातल बोल लजीना, तो है ना? तो ये, तफखीम तफखीम। हाँ तफखीम और तरकीक। अब यहाँ पे हम जब ते पे जाते हैं व युकीमून सलात सलात, ठीक, और तरकीब। तरकीक हो गया ये।
اور اسی طریقے سے اور بھی جہاں پر تے اور تو آتا ہے، مثلا جیسے شیاطین، یہ تو ہے، یہاں پہ بھی ہے، اس کو بھی شیاطینہم طینہم، اسی لیے اب آپ لوگ کا آج ہم اعوذ باللہ بتا دیں کہ جب اعوذ باللہ پڑھتے ہیں تو شیطان کہتے ہیں، شیطان یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان الرجیم، تفخیم پڑھتے ہیں، تفخیم پڑھتے ہیں۔ تو چلیے میں اب سب لوگ ایک مرتبہ مجھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تفخیم کے ساتھ پڑھ کر سناتے ہیں، کلاس کو اس کے بعد اینڈ کرتے ہیں۔ چلیے نشوہ سید کیسے پڑھیں گے بیٹا؟ میں ایک مرتبہ پڑھ لیتا ہوں، پھر ایک مرتبہ میں پڑھتا ہوں، سارے بچے توجہ فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اوکے اسٹارٹ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ماشاءاللہ۔ رضا فاطمہ۔ شیرین فاطمہ جی سر، کیسے پڑھیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ہاں ایسے ہاں، لیکن ابھی تا اور موٹا نہیں ہوا، تھوڑا اور موٹا، طان الرجیم، شیطان الرجیم، بولیے۔ شیرین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ہاں دیکھیے آپ خالی تو بولیے، تو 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 منہ میں ہوا بھرے، منہ میں ہوا، تو او کی آواز ساتھ او، شیطان الرجیم، دیکھیں بولیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ہاں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، اس طرح سے تو یہ دیکھتے رہیے، پڑھتے رہیے اور دیکھتے رہیے، تو نکلیں گے تو۔ رضا فاطمہ، یس بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ احسان، ماشاءاللہ، جزاک اللہ، قشنگ۔ علیزہ فاطمہ۔ بھائی صاحب آپ ایک بار واپس بتائیں گے علیزہ کے بعد؟ اوکے، علیزہ فاطمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ہاں دیکھیے آپ لوگ جو پڑھے نا تا نہیں ہونے، تو او لگائے رہے، ہلکا سا او، پورا او نہیں جائے گا، شیطو نہیں، شیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ علیزہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ہاں اب آپ صرف اتنا بولیے، تو الرجیم، تو او ہاں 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 ہاں، طان الرجیم، شیطان الرجیم، شیطان الرجیم، شیطان الرجیم۔ ماشاءاللہ۔ منتشا فاطمہ، منتشا فاطمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، تھوڑا سا اور موٹا کریں، شیطان الرجیم، شیطان الرجیم۔ ویری گڈ، بہت اچھا، ماشاءاللہ۔ تو اس چیز کا آپ لوگ کو خیال رکھنا ہے کہ تو کی آواز کو، اچھا اور ایک چیز اور ہے کہ عربی کے جو 28 حروف ہیں ان میں سب سے مضبوط، قوی ترین، اسٹرانگ حرف جو ہے وہ یہی حرف تو ہے، تو والا ہے، کون سا؟ یہ اسٹرانگ، یعنی اسے تھوڑا قوت سے ادا کیا، تھوڑی طاقت، تھوڑا پریشر، تھوڑا سا دم لگتا ہے اس میں، طاقت، شیطان، تو شیطان الرجیم، طان الرجیم۔ جی مائن صاحب،
ٹھیک ہے بچوں. تو بس کل ملا کر یہ کہ آج کا جو خلاصہ رہا ہمارے لیسن کا اور ہمارے درس کا وہ یہ تھا کہ عربی کے جو حروف ان میں تے اور تو کو ہم نے پہچانا کہ اردو میں تے اور تو میں کوئی فرق بولنے میں نہیں ہے، لیکن عربی میں فرق یہ ہے کہ حرف تے کو ہمیشہ پتلا ادا کیا جائے گا اور تو کو ہمیشہ کیا ادا کیا جائے گا؟ موٹا ادا کیا جائے گا. تو کو موٹا. ہاں بیٹا. مولانا صاحب آپ جب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں تو وہ آپ ایک اور بار پڑھ کے بتائیں گے؟ جی بالکل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. طان الرجیم. تو جب ہم کسی چیز کو تفخیم کرتے ہیں تو تفخیم میں منہ میں ہوا بھری رہنی چاہیے. تو او اور سب کے ساؤنڈ میں او کی آواز نکلے گی. او اور منہ دیکھیے منہ کہتے او اس طرح سے ہو جائے گا اوپر نیچے. اور جب ہم ترقی کرتے ہیں پتلا کرتے ہیں تو منہ کا کھینچاؤ اس طرف ہوتا ہے. یہ ہوا کیوں ایسے ہو جاتا ہے؟ پچک جاتا نا منہ میں سے ہوا. کیا ہو گئی؟ سب ہوا باہر. رفو چکر. تو جب منہ میں ہوا نہیں ہے باہر ہے کم ہے تو حرف کو پتلا ادا کریں گے. جیسے سلام سلام. بولو بیٹا سب لوگ بولو سلام سلام. سلام. ہاں سب لوگ بولو. جو میں بول رہا ہوں جو چیزیں بول رہے 2-3 منٹ میں اس کو میں تمام کرا دیتا ہوں. سلام سلام. سلام. سالمین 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 سالمین. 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 اوکے اب دیکھیے موٹا کر کے صالحین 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 مستقیم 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 صراط صراط صراط. صراط. ٹھیک ہے جزاک اللہ. سلامت رہیے سب لوگ. التماس دعا فی امان اللہ. خدا حافظ. خدا حافظ مولانا صاحب. جزاک خدا اللہ حافظ خیر. مولانا التماس دعا. محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد